अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कशिर खबरनामे हेत चुस बसाहिल अमीन तुहंदिस खिदमतस मंज हाजिर। तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नज़र चन खास खास खबरन पे। द मुहर्रम के सिलसिले सवाल इंतजामिया तरफ नामुत अहम फैसले, आज़ादारी हिंदिस जलसस पेट आयद पाबंदी खत्म, शिया फिरकस मंज खुशी हंज लहर। कोरोना वायरस सवाल इंतजामिया तरफ तुलना आमित संजीद कदम, दरसी निजाम बहाल करने सवाल, गौर खोज जारी, इंतजामिया अथवास करने सेठ हुई जरूरत, सूबाई कमिश्नर कश्मीर। दोन ग्रुपन हिंदिस झगड़स में खोजबागस में अख नौजवान जहां बहाक, लोको तरफ इंसाफ फराहम करने मांग, पुलिस तरफ केस दर्ज कर तहकीकत शुरू। Up to 5 crores. That's how much Nizami Education Group is committing to create 200 scholarships this year alone. If you're committed to earning your degree, we're committed to making it accessible. Because we believe everybody deserves a chance. And sometimes, one chance is all it takes to change everything. See what scholarships you may qualify for at NizamiaEducationGroup.com. तो नाज़रीन पेश खबरन हुंद तफ़सील। मुहर्रम चन तकरीबन हवाले यती इंतजामिया तरफ वादी हिंदन शिया आबादी वालन इलाकन मंज माकूल इंतजाम करनेस हवाले कदम तुलने चा आमित, तच इंतजामिया तरफ 8 तो 10 मुहर्रम कन आज़ादारी हिंदन जलसन हवाले अख बोड फैसला निन आमुत। यथ दौरान 8 तो 10 मुहर्रम किस जलसस पेट आयद पाबंदी खत्म करना आई, यम किन शिया फिरकस सत वाबस्त लूकन मंज खुशी वुचन चवान। यपर आगा रोहल्लान इंतजामी किस फैसलस पे खदशातन इजहार कर ट्विटरस पे ट्वीट करान वोनमुत जी अक तरफ कोरोना वायरस मद्देनजर थवित कया बज मजहबी तकरीब मुनद सपदनस पे इंतजामिया तरफ पाबंदी आयद करना आई, ये दौरान ईज हंदिस मौकस पे बड़े बड़े इजतमान पे ठाक लागन काबिल जिक्र तत् क्या सूचित इंतजामिया तरफ 10 मुहर्रम किस जलसस पे आयद पाबंदी हटाने आमच। यह कत बाविन लायक जमत किस दहलिस मंस तम सा जम्मू कश्मीर सरकार तरफ 10 मुहर्रम किस जलसस पे ठाक लागन आमच, ये वादी हिंद हालात सठ अबतर तो रवायती भाईचार बरकरार थावन बापत सरकार तरफ यह फैसला निन आमुत। ताहम च आज जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ अत पे आयद पाबंदी खत्म करनुक फैसला निन आमुत। सरकारी हुकुमनामस तो अत पूरे खबर पे मजीद तफसीलात फराहम करान सन साथी इशफाक गवहर। मुहर्रम हराम के हवाले मीटिंग सपजे तथ अंदर अख बोड अख फैसला ब्रोह कुन आमुत सह कि माही मुहर्रम दौरान यम दुरुस वादी अंदर तकरीब सपदान मातमी जुलूस बरामद सपदान तथ अंदर सारे नजर 8 मुहर्रम तो 10 मुहर्रम की जुलूस तिकाज 8 मुहर्रम जुलूस तो गुरु बाजर पे न 10 मुहर्रम जुलूस लाल चौक अंदर अत हुकूमत पाबंदी लजम तिकाज 1990 अंदर यम सा हालात इंतहाई खराब तम पे दुक न जुलूस इन दोनवनी जुलूस नहीं और तकरीबन 30 वहर पे सोब कमिश्नर तमाम जिला तरक्याती कमिश्नर सत और तम जिम्मेदार सम मुख्तलिफ तबका फिक्र सबस थान खसूस शिया फिरकस सलमा ओरफा तम सीटिंग कर खुलास कर्मुत कि 8 तारीख जुलूस तो 10 तारीख जुलूस तक लेकिन यह जुलूस हा नट प्रोटोकॉल तहत और यह प्रोटोकॉल तमो वजाहत कर तथि आर्डरस तहत और अम प सपद अख नव सियासत दुरुस वादी अंदर शुरू स्पेशली अगर बड़गाम अंदर नजर त्रा तो आगा सईद महदी आगा सईद रूहल्ला महदी यम नेशनल कॉन्फ्रेंस सबक तर्जुमान तमो ट्विटरस पे हुकूमत किस अत फैसलस पे सवाल तुलम और सवाल ये तुलम ना सा ईद नमाज पर्नस जायज ना सा इजाजत अमरनाथ यात्रा तो आज 30 वह कित पे पे हुकूमत याद कि शिया बरदरी हिंदिस अत मातमी जुलूस दमो इजाजत यह दरअसल तकसीम दर तकसीम कर हिंदुस्तान कोशिश उस ब्रो आम यह तुद गुक रिएक्शन लेकिन अंजुमन शरी शिया योत्तम कत करो शिया एसोसिएशन कत करो तम पे ट्विटर पे अक्स गो ट्वीट कर हम तो अक्स ग तम अत फैसलस हुकूमती फैसलस कंदर तयी तरान और उम्मीद करान कि बड़स पैमानस पे इन जुलूस कड़ने त लेकिन वन आ सारे नजर 8 तो 10 तारीख पे मुहर्रम 8 तारीख तो 10 तारीख
یودوے سانے ناظرین نیتی اس یاد کہ ہم ساتھ اس پارسچ کات کر تو پارس تو اس حکومتی ساتھ اس پر 8 10 گرین سگنل دینا امس لیکن تم پتہ ایک کد گن لگاون اس تا اپ یہ وشن پت منترا مریا نندوران کہ ہم ساتھ انت لال چوک جلو سوچ نرا اٹھمی یا دہم تاریخ ہم ساتھ اس پولیس ما ناک بندی کران ہم ساتھ چ پولیس بیریکیٹنگ کران اور یم آزادار نبر نرا تہ من خلاف کاروائی سبدان دفاع چویتے جنہ پہ سبدان اس لیے اگر یم پھر یہ جمود پھٹ اگر یم جلوس درائے تو امی اثر پہ ان والن دہن اندر تاریا تاز ام پہ سپدن روٹینس اندر تم ساری چیز ان پر ون پابندی کن کن جائے لگانا صوبائی کمشنر کشمیر آج سری نگر مز اک تقریب پتہ زرعی ابلاغس ست کران ونمت کورونا وائرس نظر تل تھو ویکسین مہم تیز کرنا آمت تو ان والن کیسن دہن مز یہ تعلیمی نظام بحال کرنس حوالہ تہ حتمی فیصلہ نن یل زن تمو ون تریم لہر مد نظر تھو انتظامیہ مزید متحرک کرنا آمت ڈیفینیٹلی جو ہے ابھی اوور آل جو ابو 45 کا ویکسینیشن ہے نیئرنگ کمپلیشن پر ہے اور 18 سے 45 کا جو ویکسینیشن ہے اس میں بھی بڑھوتری ہوئی 23% ہوا ہے اوور آل جو ہے 50% جب کراس ہوتا ہے تو اس حالات میں ہمیں امیونٹی جو ہرڈ امیونٹی کہتے ہیں وہ ملتی ہے کچھ ایک دنوں میں جو ہے ہمارا ویکسینیشن اس لیول تک جائے گا ڈیفینیٹلی جو ہے ایڈمنسٹریشن اس کے لیے پریپریشنس کر رہی ہے آنے والے دنوں میں اس سے ریلیٹڈ ڈیسیجنس اسکول ایجوکیشن اور ہائر ایجوکیشن لے لے گا تھرڈ ویو بیسیکلی جو سیکنڈ ویوز ہے کہتے ہیں اس سے 3-4 گنا ہو سکتی ہے ہم نے اسی طریقے سے پریپریشنس کی ہے چاہے آکسیجن سپورٹڈ بیڈس کی اویلیبلٹی ہے 4 گنا بڑھا دی ہے ہر ایک پنچایت میں پنچایت کووڈ سینٹر اسٹیبلش کیا ہے اور بہت ساری جگہ جو ہے ہم نے ٹیسٹنگ سینٹرز بھی بنائے انشاءاللہ جو ہے ہم اس کو سکسیزفلی فیس کر سکے ہمارا جو ویکسینیشن ہے وہ بھی اچھا ہو رہا ہے میری آپ کی ذریعے سے سبھی پبلک کو اپیل ہے کووڈ اپروپریٹ بیہیویئر ماسک اور سوشل ڈسٹینسنگ اس کا کمپلائنس کرے ڈیفینیٹلی ہم اس کو جو ہے سکسیزفلی فیس کر سکیں گے تھینک یو سری نگر کس مشہور بازار سنڈے مارکیٹس من آج ال پل کئی ریتوں پتہ تمہ سات رونق وچن آمت یل ات لوک ہینس کننس مز مصروف وچن آئی یل زن انتظامیہ طرف لوکن ہز حفاظت یقینی بنانس حوال مارکیٹس مز ٹیسٹنگ عمل حوال تہ قدم تلن آمت یہ کت باون لائق زتمین دون ورین دوران یہ بازار سٹھوئی متاثر سپودمت تاہم پتمو کینچو ہفتوں پتہ ہن ہن سنڈے مارکیٹو کام کار بحال سپودمت یم کن ات ست منسلک لوک کن حدس تام خوش وچن چیوان کووڈ 19 کی دوسری لہر کے آتے ہی سال 2021 نے ایک بہت بڑا لاک ڈاؤن دیکھا جس لاک ڈاؤن کے آتے ہی سری نگر کے اندر کے الگ الگ مارکیٹس پوری طرح سے بند ہوئے دھیرے دھیرے ان لاک کا پروسیس شروع ہوا جس میں ہر طرح کے مارکیٹ کھلے انتظار سنڈے مارکیٹ کا تھا یعنی روایتی سنڈے مارکیٹ جو ہر سال ہر بار کھلتا تھا ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ یہاں پر آیا کرتے تھے جو سستے داموں پر اپنا سامان بیچا اور خریدا کرتے تھے لیکن جب سے لاک ڈاؤن امپوز ہوا تب سے اس مارکیٹ کو لگاتار بند رکھا گیا تھا اور اس کے بعد کچھ پروٹوکالز بتائے گئے کہ جن کے بیسس پہ یہ مارکیٹ کھلے گا جن میں سب سے پہلا سب سے بڑا پروٹوکال اگر آپ ماسک نہیں لگائے ہوئے ہیں تو آپ کے خلاف کارروائی ہوگی کارروائی میں آپ کا اسپاٹ ٹیسٹنگ ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ نے ماسک نہیں لگایا تو آپ کے خلاف چالان بھی کیا جا سکتا ہے پرشاسن نے اب تک کا سب سے بڑا ان لاک ہی کیا ہے سری نگر کے اندر جس میں اس روایتی سنڈے مارکیٹ کو کھولنے کی ایک بڑی ہم کہیں تو ایک طرح سے اجازت دی گئی ہے بہت بڑا خطرہ موڑا گیا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ تیاریاں بھی پوری طرح سے کی گئی ہے کیمرہ مین سے کہیں گے کہ تھوڑا سا پین کریں اور پرشاسن کی وہ ٹیم یہاں پر دکھائیں جو موجود ہے جس میں ڈاکٹرز ہیں جس میں تحصیلدار کی ٹیم ہے سری نگر میونسپل کارپوریشن اور جموں کشمیر پولیس کی ٹیم ہے جو اسپاٹ پر یا تو چالان یا پھر ماسک نہ لگائے ہوئے لوگوں کا اسپاٹ ریٹ ٹیسٹنگ کر رہی ہے اور اس چیز کو انشور کر رہی ہے کہ کسی بھی طرح سے کوئی بھی گائیڈ لائن ایس او پی کا الگھن نہ ہو اور سری نگر دوبارہ ایک بار کووڈ کی چپیٹ میں نہ آئے پوری دنیا کے اندر ڈیلٹا ویریئنٹ پھیل رہا ہے ہندوستان میں بھی کیسز کی کمی نہیں ہے 30,000 کیس پر 24 گھنٹہ لگاتار دیکھے جا رہے ہیں کشمیر میں بھی کیسز زیرو نہیں ہوئے دیکھے جا رہے ہیں لگاتار کیسز کم ضرور ہیں مگر ہے ابھی بھی اب لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ماسک کا اپیوگ کریں اور پوری طرح سے اپنا کام لگاتار کریں کیمرامین فردوس نجار کے ساتھ امجد خان کی رپورٹ شمالی کشیر ہندس ورملس مز تمہ سات اک شخص جاں بحق سپودمت یل ات دریائے جہلم مز سیکھ کھالن والن دون گروپن درمیان جگڑ سپود ون خوش باغ ورمل کی مزور چہ رس دوران سیکھ کھالن باپت دریائے جہلم نزدیک وتمت یت دوران
चकला वर्मल के मजूरन तो खजबाग के मजूरन दरमियान झगड़ सपुद झगड़स दौरान ये बिलाल अहमद नाव खजबाग वर्मल रोजन वोल नौजवान घर के आब सपदन सहां बहक सपुद तत मुकमी लूको तरफ इंतजामिया मांग कर आम जमस मुलवस लूकन खिलाफ गए सख्त कारवाई अमन मज अन यन युत जन मुतासर अयालस इंसाफ फरहम सपद رفو بہ یہ تمت واپس ام بدلو پلو کیا تھا ام لوگ ٹراؤزر تو بی لجن انس پہ لوگن جاکٹ لوگ تو درو تو یہ درو کوش کن ام کور مے دار ٹھوک تو لوگ اسن اور بہ دراس ادا نیر تو دمس دس ٹھوک سکو تو درو دوگن بہ یہ دس تی واپس تی وہ تو درو آگ چھ بہ جا رو سو آگ چھ بہ جا مشین ام سو ممی آلوس یہ ون دپان مے پہ آلو آلو لجن کر پھس ہارس نبر نب گئی دم کچھ درائس اتو تت نبر دن بلال ثنک آبس دن اٹھ دہ نفر کھت دبہ مز تمو رکس اتی یار بچوں کا باپ ہے مزدوری پر گزارا کرتا تھا اب ان کا معمول بن گیا ہے کہ رات کے وقت یہ چکلوں والے ادھر سے ریت جمع کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی وہاں سے اٹھا کے لیتا ہے رات کے وقت یہ ناؤ لے کر پار گئے ہیں چکنو والوں کی ریت وہاں پر جمع تھی تو اس لیے انہوں نے وہاں یہ ریت اٹھانے کی کوشش کی تو ہاتھا پائی ہو گئی عینی شاہدین کے مطابق اس کو انہوں نے رات کو دریا میں دبوچ لیا ہم ایڈمنسٹریشن ایل جی سینا سے گزارش کرتے ہیں ایک غریب فیملی گر گئی ہے نیچے گر گئی ہے آسمان سے نیچے گر گئی ہے ان کو کوئی سہارا نہیں ہے ان کی ماں چار ایک چھوٹی لڑکی ہے چار بچے ہیں اس کے ان کا کفالت کون کرے گا رات کے 12 بجے جب کوئی لڑکا ان کے پاس گیا انہوں نے کہا کہ بلال احمد وہ اس کے ساتھ تھا انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ اس طرح ہوا 12 بجے رات بلال صاحب یہاں وہ کہیں اس کو بات ہمیں معلوم ہی نہیں ہے وہ دریا میں ڈوب گیا یا کوئی کہنے کے مطابق ہم سمجھ رہے ہیں چکلا والے جہاں ریت نکالتے ہیں یہ ایریا ہمارا ہی ہے یہ خجبہ کا ہی ایریا مزدور پیش لوگ ہیں اور جہاں سے یہ لوگ آج بالکل اس کا کوئی سہارا نہیں ہے اس کی آنکھ بھی بیچاری کی ایک ڈیتھ ہے اور یہ بیچارہ مزدور بیچارہ ہے اور 4 بچوں کا باپ ہے اور جب ان کے ساتھ یہ گزرا صبح یہ وہ اس کی بیوی یہاں پہنچی اور یہاں انہوں نے دیکھا یہاں اور یہاں کوئی سہارا ان کو کوئی نظر نہیں آیا گاؤں والے فوراً پہنچے یہاں اور ہم ایل جی جے اینڈ کے سے گزارش ہے موجبانہ گزارش ہے ہمیں بے سہارا یہ عورت یہ بچے یہ بے سہارا پورا گاؤں ماتم گاہ بنا ہوا ہے اور ہم پرزور پروٹیسٹ کرتے ہیں اپنا ریکارڈ یہ درج کرواتے ہیں بذریعے گلستان چینل سے اور یہ ہماری یہ آواز اعلیٰ حکام تک پہنچا ہے اور ہمیں انصاف ہونا چاہے جموں کشمیر انتظامیہ طرف یہ ملٹنسی ہندن معاملن تو سنگ بازی ہندن معاملن مز ملوث لوکن سرکاری نوکری تو پاسپورٹ فراہم کرنس حوالہ حکم نام جاری کرنا آو تب کانگریس پارٹی ہند جنرل سیکرٹری سریندر سنگھ چنین امہ حوالہ کت کران ووت زی حکومتس پزی دوبارہ ات فیصلس پہ نظر ثانی کریں یت زن نوجوان دوبارہ وتش لگے دیکھیے اس سے پہلے بھی جس طرح سی آئی ڈی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ پہلے پاسپورٹ وغیرہ جو ہے ان کو کلیئرنس نہیں ملتی تھی جو ملوث ہوتے تھے کہ اینٹی ملٹنسی یا اس کو لے کے ملٹنسی کو لے کے تو یہ پہلے بھی تھا لیکن جو میں نے کل سے یہ پڑھا کہ انہوں نے ٹوٹلی بالکل پاسپورٹ اس کو ملے گا نہیں یا جو پتھر باز تھے یا ملٹنسی میں انوالومنٹ جن کی رہی ہے تو سرکار کوئی بھی اسٹیپ لے سکتی ہے کیونکہ سرکار جب بیٹھتی ہے وہ اسٹیٹ ہو یا یو ٹی ہو اس کی بہتری کے لیے کام کرتے ہیں لیکن جموں کشمیر ریاست جو پچھلے 30-35 سال سے جس بحران سے گزر رہی ہے جو یہاں پہ ایک ملٹنسی کا بھاؤ ہے اور اس چیز کو لے کے ہر کہیں نہ کہیں کوئی آدمی جو ہے اس کے ساتھ ملوث رہتا ہے اور اس چیز کو مد نظر رکھ کے جو یوتھ ابھی کیونکہ ہم لوگ ہی ان کو کہتے تھے کہ آپ لو لنگر میں آ جاؤ آپ واپس گھروں میں آ جاؤ اپیل کی جاتی ہے چاہے کبھی انکاؤنٹر کے بعد جب پریس کانفرنس ہوتی ہے تو ہم ہی کہتے ہیں ان کو کہ بھائی آپ لوگ یہ ترک کر کے آپ گن چھوڑ کے اور واپس آ جاؤ اور ہم آپ کو ریہیبلیٹیٹ کریں گے تو اگر اس ٹائپ کا مجھے لگتا ہے کہ اس پہ سرکار کو ایک بار پھر سوچنا پڑے گا کیونکہ ایسا نہ ہو کہ ایلینیشن جو ہے وہ اور بڑھ جائے
यूथ जो है वो रस्ते से फिर भटकना शुरू कर दे, क्योंकि यूथ का ताल्लुक है। बाकी हम कहेंगे जो सीरियस क्राइम्स में जो लोग होंगे, जो मतलब मुल्क के खिलाफ कोई भी आदमी ऐसा जो साजिश करता है या जिससे मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुंचता है, उनको एक साइड रख के बाकी कहीं पे अगर छिटपिट वाकात होते हैं जो यूथ्स हैं, उनको कोशिश करनी है कि भाई उनको सुधारें और उनको ट्रैक पे लाके ताकि वो दोबारा एलिनेट ना हो। और इस पॉलिसी को जहां तक नरमी का ताल्लुक है, सरकार इसमें एक बार फिर झांके कि भाई इसमें कोई हमें नुकसान तो नहीं होगा, क्योंकि अब सरकार के फैसले हम सरकार में तो है नहीं जो हम बोलेंगे कि हम ये ठीक हो रहा है गलत हो रहा है। तो जब कोई भी गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट को जो सही लगता है वो अपने ढंग से उसको ठीक करती है। तो लेकिन फिर भी सरकार को इस पे नजरसानी दोबारा करनी पड़ेगी। प्रिंसिपल सेक्रेटरी जे एंड के इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स रजन प्रकाश ठाकुर आज शुमाली कशीर हिंदे वर्मिल जिलुक दौरा कोरमुत यद दौरान तिमो सोपरस मन सनतकारन सूत मुलाकात कोर। मुलाकातस दौरान ये सनतकारो तरफ दरपेश कई अहम मसल बतलावन आए। तत प्रिंसिपल सेक्रेटरी वोनमुत दौरे कर मकसद जमीनी सूरत हाल मुतलिक तफसीली जान हासिल कर जन सनतकार मजीद मुश्किल वेतरन पे। यहाँ पे इनके लोकल इश्यूज थोड़े होते हैं, सड़कें होती हैं, बिजली होती है और भी रूम होते हैं। एक तो इनसे मिलना भी था, मैं पहली बार बारामूला आया हूँ, सुपौल पहली बार आया हूँ, तो मिलूंगा अपने लोगों से आके इनकी मुश्किल क्या हैं। पर आप जानते हैं हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी में बहुत चेंजेस आए हैं पिछले 3-4 महीनों में। हम अब एक नई इंडस्ट्रियल स्टेट यहाँ बारामूला डेवलप करेंगे, लगभग 1000 करोड़ से ऊपर होगी, वो बिल्कुल मॉडर्न होगी। हमारी इंडस्ट्रियल इंसेंटिव पॉलिसी में लगभग 30,000 करोड़ हमें दिए गए हैं, वो हमें नई इंडस्ट्री के दिए गए हैं। जो इंडस्ट्री कम्पिटिटिव हो सके बारामूला में, सुपौल में, वो डेवलप करना चाहेंगे। ये एक नए वक्त की शुरुआत है, नए इंडस्ट्रीज, नए इंडस्ट्रियल स्टेट्स, नई सप्लाई बिजली की, सब पे हम काम कर रहे हैं। डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीर शुमाली कशीर हिंदे कपवारिक दौर कोरमुत यद दौरान तिमन हमरा महकम दोयम अफसर ते मौजूद ऐस। दौरस दौरान ये तिमो महकम कन कयान सब्जी फार्मन हुन जायज हो तत छ तिमो वोनमुत जे महकम तरफ छ ऑर्गेनिक सब्जी वपदानस हवाले कया कदम तुलना आमुत युत जन लूकन ताज सब्जी महिया करने यी। यल जन तिमो वोन जे ये महकम कन फार्मन में सब्जी वपदावन छ यवान तत छ मुकमी जमींदारन ते सब्जी वपदावन कन नवन तरीकन हवाले जान फराहम करने यवान युत जन तिम ते खुद कफील बनावने यन। जहाँ तक डिस्ट्रिक्ट कपवाड़ा के जोग्राफियाई हदूद का ताल्लुक है, यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन जो है वो इस चीज़ के लिए इतनी अच्छी हैं कि यहाँ पर हर क्रॉप जो है वो बड़े अच्छे तरीके से उग रही है। लेकिन साथ साथ में ज़रूरत क्या है कि किस तरीके से आज के वक्त की ज़रूरत के साथ साथ क्रॉपिंग सिस्टम को कैसे बदलाव में लाना है। अभी आप वेजिटेबल्स की बात कर रहे थे, आपको ये जान के खुशी होगी कि डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर स्पेशली ये जो कोविड के दौरान का पिछले साल से जो पीरियड चल रहा है जबकि लोग घरों में आइडियल बैठे हुए थे, तो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर ने बहुत सारे वैसे इनिशिएटिव लिए और बहुत सारे हजारों की तादाद में लोगों को इस वेजिटेबल कल्टीवेशन के साथ जोड़ा। और स्पेशली वो लोग जिन्होंने अपने घरों के अंदर जगह तो किचन गार्डन बनाने के लिए रखी थी लेकिन उनके पास वक्त नहीं होता था। का ताल्लुक है यहाँ कुछ दूर दराज वैसे इलाका जात हैं जैसे कि टंगदार का इलाका है जो कि सर्दियों में रोड कनेक्टिविटी जिसकी जो है वो काफ़ी टाइम के लिए बंद रहती है। हम लोगों ने डिस्ट्रिक्ट कपवाड़ा में किसानों की जो बेसिक रिक्वायरमेंट, सबसे पहले हम 3 बेंचमार्क पर काम कर रहे हैं कि यहाँ डिस्ट्रिक्ट कपवाड़ा के टोटल लोगों की रिक्वायरमेंट कितनी है, उसकी प्रोडक्शन के लिए हमारे पास एवेन्यूज क्या क्या हैं, हमारे पास जो टोटल आउटपुट है वो है कितना है। जब हम उसको कैलकुलेट करते हैं तो फर्स्ट प्रायोरिटी हम उन इलाकों को देते हैं कि जिनकी रोड कनेक्टिविटी साथ में कटी रहती है। उसके लिए मैंने चीफ साहब को, जो क्योंकि ये मीटिंगों में आते रहते हैं, हम भी इनके डिस्ट्रिक्ट में बार बार आते रहते हैं, हमने इनको ये हदायत दी हैं कि कोशिश ये पहले करो कि वो इलाका जात जो कि कट जाते हैं वहां पर सब्जियों की किल्लत को कैसे पूरा किया जाए। नगीनपुर कुंड कलगाम के लोगों तरफ से शिकायत बवान वन आम यदि मोबाइल नेटवर्क न आसन बराबर छ तो ये मामले कई फिर मुतलिक कंपनियन हिंदन जिम्मेदार सुलना आव ताहम छ आज तम कह कदम तुलना आमुत यम कि मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ से इंतजामिया मांग कर आमुत जत मामलस कुन गई जोन दिन युन युत जन लूकन बुथिन वोल मुश्किल दूर कर।
हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, हमें टावर होना चाहिए, हमें बहुत ज़्यादा सिग्नल की प्रॉब्लम होती है, हम एक दो मील दूर जाके फ़ोन करते हैं। आज इस ज़माने में भी हमें नेटवर्क की बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, खासकर जो बच्चे आजकल पढ़ते हैं उन बच्चों को भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। पेंडिंग में आपको पता ही है, लोग वो ऑनलाइन स्टडी करना चाहते थे लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे, कुछ भी नहीं कर पाते। एक दो बार आए थे, जियो वाले भी आए थे, एयरटेल वाले भी आए थे, वो कह रहे हैं कि हम आपको ये नेटवर्क प्रोवाइड करेंगे लेकिन करते कुछ नहीं है। म्यूनसिपल कमेटी पुलवामी तरफ आज कस्बस मज काम करन वाले रेड वाले तो पटर वाले मज डस्टबिन बगरन आमित या दौरान कमेटी हिंद जिम्मेदार तो अहलकार मौजूद ऐसे अत मौकस पे ये पटर वाले तो रेड वाले तरफ वन आव जी सही कदम तन जिम्मेदार तरफ वन आमुत जे कस्ब सफाई यकीनी बनावस मज सपदे अम इंतजामिया सठा आसानी। बहुत अच्छा काम है ये, जो गंद सड़कों पर आती है ना, तो इसकी वजह से सफाई भी होगी अच्छी तरह, तो गंद नहीं डालेंगे दोबारा से कोई सड़क पर, इसके लिए हम अच्छा इस्तेमाल करेंगे सड़क पे गंद सब को नहीं डालेंगे सब इससे डस्टबिन, जिसको भी हम देखेंगे मिसाल सड़क पे फेंक रहा है या कुछ कर रहा है उसको हम बोलेंगे डस्टबिन आपको दिया गया है इसमें डालो डस्टबिन में। ड्राइव शुरू किया टू डिस्ट्रीब्यूट दिस डस्टबिन अमंग दी वेंडर्स, तो एम यही है, मैसेज यही है कि जो भी ये गंदगी है फैला रहे हैं तो ये एक ही स्पॉट पे रहे, इससे क्या होगा कि इससे क्लीनलीनेस रहेगी और कलेक्शन भी इजी हो जाएगी, तो माहौल भी हाइजीनिक रहेगा, साफ सुथरा रहेगा। अगर बात करें तो कितने लोग रजिस्टर हुए हैं और कितने लोगों को आज देना है? जो भी जितने भी वेंडर्स रजिस्टर्ड है वी विल डिस्ट्रीब्यूट अमंग ऑल, तो इसके बाद वी आर थिंकिंग टू डिस्ट्रीब्यूट अमंग द शॉपकीपर्स टू। ये फर्स्ट फेज है और इसमें हम वेंडर्स को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे डस्टबिन, इन द सेकंड फेज वी विल डिस्ट्रीब्यूट दीज अमंग द शॉपकीपर्स, तो एम यही है कि गंदगी ना फैले, जो भी इनके रेडम से जो भी कूड़ा गार्बेज निकलता है वो उसी में ये प्लेस करें ताकि कलेक्शन भी ईजी हो जाए। नाजरीन कोशिश खबरनामा जारी है, तनिमो आक